अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अम्मा बाद। नाज़रीन, अर्रैहान तजवीद सीरीज में मैं आपका खैर मकदम करती हूँ। आज हमारा सबक नंबर अल्हम्दुलिल्लाह 29 है और इस सबक में आज हम जो हमने पिछले अपने सबक में जो आदाब सीखे थे उनकी उसी का जो ये हिस्सा है। और मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, वादा किया था कि मैं आपको जो है अल बस्मला और अल इस्तिआज़ा के तरीके बताऊंगी। तो आज जो है हम अपनी ये दो जो सीरीज हैं वो उन्हीं के लिए करेंगे। यानी आज का जो हमारा तजवीद का सबक है और कायदा 28 है, उसमें हम पढ़ेंगे नंबर 1 अल इस्तिआज़ा और बस्मला। तो आज हम पढ़ेंगे अल इस्तिआज़ा और इंशाअल्लाह व तआला बिइज़्निल्लाह बस्मला जो है वो हम इंशाअल्लाह कल के प्रोग्राम में कंप्लीट करेंगे। तो देखते हैं अल इस्तिआज़ा। आपको याद है कल हमने इसको डिस्कस किया था, इसका मतलब जाना था, इसको क्यों पढ़ते हैं वो जाना था और जो है इसके बारे में जो बिल्कुल तफसील से जो था हमने पढ़ा था। अब सूरत के आगाज में इस्तिआज़ा और बिस्मिल्लाह पढ़ने के तरीके जानते हैं। सूरत के आगाज में जब हम आऊज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं और फिर उसके बाद बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं और फिर सूरत को शुरू करते हैं, यानी नई सूरत शुरू करते हैं, तो उसके जो हैं वो 3 तरीके हैं। कौन कौन से? नंबर 1, तीनों को अलग अलग पढ़ना, यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बस्मल्लाह और सूरत अव्वल सूरत का जो भी आयत हो उसको अलग अलग वक्फा दे दे के पढ़ना। फिर है तीनों को मिलाकर पढ़ना, इस्तिआज़ा, बस्मल्लाह और अव्वल सूरा को मिला के पढ़ना, कोई उसके अंदर वक्फा ना देना, गैप ना देना। तीसरा तरीका है इस्तिआज़ा और बस्मल्लाह को मिलाकर पढ़ना। फिर चौथा तरीका है बस्मल्लाह को सूरत के साथ मिलाकर पढ़ना। तो ये तरीके हम एक एक करके अभी तफसील से देखेंगे। अभी फिलहाल मैं आपको सिर्फ एक ब्रीफ चीजें बता रही हूँ और आप इस कॉन्सेप्ट को पहले जो है वो समझें कि सूरत के आगाज में आपने तिलावत शुरू की, आपने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा, उसके बाद आपने जो देखा कि आप नई सूरत शुरू करने वाले हैं, फिर आपने बिस्मिल्लाह पढ़ा और फिर आपने नई सूरत शुरू की। ये 3 चीजें जो हैं हमने देखनी है, इस्तिआज़ा, बस्मिल्लाह और पढ़ने का जो अव्वल सूरा जो है उसको कैसे पढ़ना है, मिलाना है बिस्मिल्लाह के साथ और इस्तिआज़ा के साथ नहीं मिलाना, कैसे मिलाना है, तरीके जो हैं वो 4 हैं। ठीक है, ये चारों तरीके हैं। कौन कौन से? एक दफा फिर देख लेते हैं। देखें यहाँ पर, देखिए आप, इस्तिआज़ा क्या था? अल इस्तिआज़ा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाह क्या है? बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और नई सूरत जो भी आप शुरू कर रहे हैं, वत्तीनी वज़्ज़ैतून हो सकता है, कुछ भी हो सकती है। तो क्या किया? साथ साथ ये इस्तिआज़ा, बस्मल्लाह और नई सूरत साथ साथ मिला दी, सांस नहीं लिया, सांस टूटे बगैर इस्तिआज़ा भी पढ़ लिया, बस्मल्लाह भी पढ़ ली और सूरत की पहली आयत भी पढ़ ली। ठीक, अब जो है ये देखें गैप आया ना, ये देखें 2 गैप है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, रुक गए, सांस लिया, वक्फा दिया, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर रुक गए, फिर गैप दिया,
फिर नई सूरत शुरू की, वत्तीनी वज़्ज़ैतून। समझ आई इतनी बात? अच्छा, अब तीसरा तरीका भी हो सकता है कि अल इस्तिआज़ा को पढ़ के हम चुप हो जाएं, वक्फा दे दें और बिस्मिल्लाह और नई सूरत को मिला के पढ़ लें, उसमें सांस ना लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वक्फा कर दिया, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तीनी वज़्ज़ैतून। ठीक है? फिर चौथा तरीका भी है एक, वो क्या है कि अल इस्तिआज़ा और बस्मला को मिला लिया, फिर वक्फा दिया और फिर नई सूरत शुरू की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वक्फा, फिर वत्तीनी वज़्ज़ैतून। समझ आया आपको? अब इस चीज को हम ऐसे देख लेते हैं ताकि आपको बिल्कुल इन चीजों का पता चल जाए। नंबर क्या, एक क्या कायदा था? तीनों को मिलाकर पढ़ना। कौन तीन चीजें? आउद बिल्ला, बसमला और सूरत को। अब इसी चीज को हम एकदम तफसील से देख लेते हैं तीसरी मर्तबा, ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से इसके बारे में पता चल जाए। कायदा नंबर 1 कौन सा था? तीनों को मिलाकर पढ़ना। किन तीनों को? अल इस्तिआज़ा, बसमला और अव्वल सूरा, यानी सूरत जो हमने पढ़नी है उसकी आयत को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तीनी वज़्ज़ैतून। कोई हमने वक्फा नहीं दिया, पढ़ते गए पढ़ते गए पढ़ते गए, कंटिन्यू। ठीक है? अब दूसरा तरीका हमने क्या देखा था? याद है आपको? कौन सा था दूसरा तरीका? कि तीनों को अलग अलग पढ़ना। कैसे? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वक्फा दे दिया, सांस ली, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर रुक गए, वक्फा दे दिया, वत्तीनी वज़्ज़ैतून, ऐसे किया, तीनों में वक्फा दे, दोनों में वक्फा दे दिया और फिर अपनी तिलावत शुरू कर दी उस सूरा की। और तीसरा तरीका कौन सा था? बताएं जरा, याद है? तीसरा तरीका था इस्तिआज़ा और बस्मला को मिलाकर पढ़ना, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम को मिला लेना, फिर वक्फा देना और फिर सूरत को शुरू करना। कैसे? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तीनी वज़्ज़ैतून, वक्फा दे दिया ना हमने। ठीक है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तीनी वज़्ज़ैतून। ठीक है? अब हम देखते हैं चौथा कायदा, वो क्या था? बसमला और सूरत को मिलाकर पढ़ना। कैसे? यानी अल इस्तिआज़ा, अऊज़ु बिल्लाह को पढ़ के सांस ले लेना, रुकना, वक्फा देना, और बिस्मिल्लाह और सूरत के दरमियान में वक्फा ना देना, उनको मिला के पढ़ लेना। कैसे? इसको आपने अलग पढ़ना है, फिर वक्फा देना है। ठीक है? ताउज़, यानी जिसको आप ताउज़ कहा जाता है, हम उर्दू में इसको ताउज़ बोलते हैं, लेकिन क्या बोलना चाहिए? अल इस्तिआज़ा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तीनी वज़्ज़ैतून। देखा हमने क्या किया? हमने
अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के रुक गए, सांस लिया, लेकिन बिस्मिल्लाह और जो है पहली जो नई सूरा की जो पहली आयत है उसमें हमने वक्फा नहीं किया, उसको हमने मिला के पढ़ लिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तीनी वज़्ज़ैतून। ठीक है, समझ आया आपको ये? इसको आपने पूरे तरीके से समझना है और आप देखिएगा कि आपको इसमें से कौन सा तरीका है। इनमें से डेफिनेटली जो है हम एक तरीके से तो ज़रूर ही पढ़ते हैं, राइट? है ना? और हमने ये भी डिस्कस कर लिया था अपने पिछले सबक में कि ताउज़ जो है वो पढ़ना वाजिब है, इसको पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसका हमें कुरान मजीद में हुक्म जो दिया है, ठीक है? और अब हम आगे जब बसमला की रूल्स पढ़ेंगे तो हम और जो है हमें इन दोनों के रिलेशनशिप इनको कैसे पढ़ना है और किस तरह से हमने अगर एक सूरत ख़त्म हो गई है और दूसरी सूरत शुरू करनी है तो उसका क्या तरीका है, उसमें हम बिस्मिल्लाह कैसे पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह व ताला हम अगले प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे। और हमने ये भी डिस्कस किया था अल इस्तिआज़ा के बारे में कि हम इसको क्यों पढ़ते हैं, हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह क्यों मांगते हैं शैतान से, क्योंकि वो हमें बहुत तंग करता है कुरान मजीद की तिलावत के दौरान, पढ़ने नहीं देता, गौर व फिक्र करने नहीं देता। कुरान में जो जहाँ पर हमें अमल करना है जैसे कि जवाबात देने हैं या दुआएं मांगनी है साथ साथ वो नहीं करने देता। तो जब हम अपने आप को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हिफाजत में दे देते हैं शैतान से, तो शैतान का वार हम पे नहीं होता और हम अपनी पूरी यकसुई से और बहुत अच्छे प्यारे तरीके से सोच समझ कर अपनी तिलावत को जारी रख सकते हैं। तो ये था हमारा आज का तजवीद का सेगमेंट, तजवीद का कायदा। मखारिज ये जो हिस्सा है हमारे प्रोग्राम का हम उसमें क्या करेंगे, उसमें हम करेंगे मखरिजुल लिसान नंबर 5 जो हमारा लिसान 5वां मेन मखरज है, मखरिज आमा है और उसमें भी हम क्या कर रहे हैं, तरफुल लिसान। तरफुल लिसान में भी हमने जो सेट थे नून रा ता दाल ता ज़ा सीन स्वाद कर लिया था और अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम आखिरी सेट कर रहे हैं फा ज़ाल और वा। तो अगर हम तरफुल लिसान को अलग से देखें तो हमने क्या कर लिया था, रा का मखरिज कर लिया था। याद है हमने रा की एक बहुत ही अच्छी खुसूसियत पढ़ी थी, याद है, बड़ी इंटरेस्टिंग है वो, इकरार अर अर अर। इसको जो है जरूर लेके आना है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा, एक तिकरार या दो बस। अर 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 करते जाना, ऐसे नहीं, ठीक है? तो इसका ध्यान रखा था आपने, प्रैक्टिस की थी। अर एर और, ठीक है, ओके। मखरिज नून ये भी हमने कर लिया था, इसके बारे में हमने क्या जाना था कि इसका गुन्ना जो है वो उसकी खुसूसियत के बारे में हमने पढ़ा था। और क्या पढ़ा था, और ये पढ़ा था कि अगर नून के ऊपर तशदीद हो, शद्दा हो, तो हम क्या करते हैं, इसको बहुत ही अच्छा और प्यारा गुन्ना करते हैं और अपने नाक में इसकी झुनझुनाहट महसूस करनी चाहिए। कैसे, अन अन, ठीक है। अब फिर हमने एक मखरिज जो तरफुल लिसान का था वो पढ़ा था, 3 सेट थे हरूफ के, वो थे प, दाल और ता। दाल ता लाइट हरूफ हैं, प जो है वो हैवी है। ता बोले हमने, ता किया तो ता के बाद हमने कहा प ता प ता प।
تا جو ہے وہ لائٹ ہے، اس میں ہمس ہے، اس میں ہوا نکلتی ہے، جبکہ پا جو ہے وہ بہت ہی شدت کا لیٹر ہے، طاقتور لیٹر ہے، اس کو ہیوی پڑھا جاتا ہے۔ پھر ہم نے مخرج پڑھا تھا صاد، صاد، ز اور سین، اور ان کے بارے میں ہم نے جانا تھا کہ ز یا زائی اور سین جو ہیں یہ بہت ہی لائٹ ہے، اور صاد جو ہے وہ ہیوی لیٹر ہے، اس کو بھاری پڑھا جاتا ہے۔ اور پھر ہم نے مخرج شروع کیا اپنے پچھلے سبق میں وا، زال اور فا کا، جو کہ یہ آخری ہمارے 3 حروف رہ گئے ہیں، اور اس میں ہم نے پڑھ لیا تھا ثا، اور آج ہم انشاءاللہ باذن اللہ پڑھیں گے ذال، اور یہ بھی ہمارا کافی مشکل جو ہے وہ حرف ہے، جو ہم سے نہیں نکلتا، کیونکہ ہمارے لیے زا، زا جو ہے وہ ذال ہے نا، ایسے پڑھتے ہیں نا۔ چلیں دیکھتے ہیں، ہم اس کو اچھے سے جان لیتے ہیں تاکہ ہم جو ہے اس کی آئندہ سے غلطی نہ کریں۔ ذال، مخرج ذا، اوکے، زبان کی نوک جب، دیکھیں پڑھیں اس کو، زبان کی نوک جب سامنے کے اوپر کے دانتوں کے کنارے سے لگے تو حرف ذا، ذال ادا ہوتا ہے۔ آپ نے پچھلی دفعہ بھی سیم دیکھا تھا، سیم ایکسپلینیشن تھی، سیم یہ والی فوٹو تھی، لیکن وہاں کیا لکھا تھا؟ ثا، اب کیا لکھا ہے؟ ذال، کیوں؟ اس لیے کہ ان دونوں کا مخرج ایک ہے، اور ایک اور حرف ہے وا، اس کا مخرج بھی یہی ہے، تو 3 جو حروف ہیں ان کا جو مخرج ہے وہ ایک ہی ہے۔ کون سا؟ یہ جو ہم بتا رہے ہیں کہ زبان کی نوک جب سامنے کے اوپر کے جو سامنے کے دانت ہیں ان کے کناروں پہ لگانی ہے، چھوٹا سا پورشن، بہت زیادہ نہیں کرنا، ذال ہے، that is a light letter, right؟ تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ زبان کو باقاعدہ آگے لانا ہے، اور کیا نہیں کرنی؟ سستی نہیں کرنی۔ کیا آپ زبان کو وہاں لے کے جائیں، سین ہی پڑھ لیا اس کی جگہ پر، یا زائے پڑھ لیا اس کی جگہ پر، یہ غلط ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں نا، میں نے یہ پڑھا ہے زبان، زبان، تو اب ہم عام اپنی جو زبان بولتے ہیں، جو لینگویج بولتے ہیں، ہم کیا کہتے ہیں کہ اس کی زبان تو کینچی کی طرح چلتی ہے۔ اچھا، زبان، زبان، اب میں آپ سے یہ کہوں کہ وہ فلانے کی جو زبان ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، زبان، زبان ہے یا زبان ہے؟ اردو میں بتائیں مجھے، زا ہے یا دال ہے؟ زبان اور زبان۔ اگر کوئی بیچارہ زائے نہیں بول پاتا تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں، یا اس کی غلطی نکالتے ہیں کہ یہ غلط ہے، زبان نہیں ہوتا، زبان نہیں ہوتا، کیا ہوتا ہے؟ زبان۔ تو جب ہم اردو میں اپنی عام لینگویج میں ہم اتنے کانشیس ہوتے ہیں، تو کیا ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو کتاب ہے اس کے بارے میں کانشیس نہیں ہونا، اس کے بارے میں نہیں سوچنا، اس کے بارے میں فکر نہیں کرنا کہ ہماری کون کون سی غلطیاں ہیں جن کو ہم نے جو ہے سدھارنا ہے نا؟ تو کیا کرنا ہے؟ توجہ کرنی ہے، اور جو بھی ہم پڑھ چکے ہمیں نہیں پتا تھا اس پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے، آمین۔ اب جب کہ ہمیں پتا ہے تو اسی لیے میں بار بار آپ کو ڈفرینسز بتاتی ہوں، ز ز ز ز ز ز ز ز، فرق ہے ز ز میں اور ز میں، اب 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 از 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 از، فرق لگ رہا ہے آپ کو؟ یہی فرق ہے زبان اور زبان میں، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنی زبان کو اٹھا کے لے کر آنا ہے دانتوں کے اوپر کے دانتوں کے کناروں کے پاس، ٹچ کرنا ہے، اور
جو ہے ذا کی آواز نکالنی ہے. اذ، اذ، اذ. ہم مثالوں سے چیک کر لیتے ہیں. یہاں سے اور باتیں واضح ہو جائیں گی ہمارے لیے. الذال کی مثالیں. اب دیکھیں یہ مثالیں ہیں نا، مثالیں، لیکن ہم کیسے بولتے ہیں اردو میں؟ مثالیں، سین سے. تو یہی فرق ہے. الذال کی مثالیں اگر ہم اسے ایگزیکٹلی پڑھیں، لیکن جب میں ویسے بولتی ہوں تو میں کہتی ہوں ذال کی مثالیں. کتنا فرق ہے نا. تو چلیں اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں اس میں قرآن مجید میں ہمارے کیا لکھا ہوا ہے. اِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ ذَرْ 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 إِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا. أنذر أنذر عذابا عذابا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. دوسری مثال دیکھیں. لا يعذب عذابه أحد. يعذب، يعذب نہیں ہے، يعز نہیں ہے. يعذب. عذا، عذا کیا ہے یہ؟ عذا، ذا، ذا. عذاب نہیں ہے، عذاب. لا يعذب عذابه أحد. اور اس کی تیسری مثال. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا. وَكَذَّبُوا، یہ کذبو نہیں ہے، یہ زائے نہیں ہے، ٹھیک ہے، زا نہیں ہے، یہ ذال ہے. وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّا. یہ زا نہیں ہے، کذابا غلط ہے، کذابا. ٹھیک ہے، اب سمجھ آیا آپ کو ساؤنڈ اس کا؟ اب دیکھتے ہیں ذال کی ادائیگی میں جو ہم غلطیاں کرتے ہیں وہ کون کون سی غلطیاں ہیں. نمبر 1 غلطی جو ہم کرتے ہیں وہ کرتے ہیں جب یہ ساکن ہو تو اس کو جھٹکا دے کر قلقلہ کر کے پڑھتے ہیں. کیسے؟ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، فَاذْكُرُونِي أَذْكَرْكُمْ. غلط ہے نا. ذا جو ہے، یہ جو ذال ہے یہ تو قلقلہ کا لیٹر نہیں ہے. قلقلہ کے لیٹرز کون سے تھے؟ قطب جدین، قاف، با، جیم، دال. لیکن ذال تو اس میں تھا ہی نہیں، تو پھر اس کو ہم کیوں قلقلہ کر کے جھٹکے سے پڑھ رہے ہیں؟ غلط ہے نا. تو کیسے پڑھنا ہے صحیح؟ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ. ٹھیک ہے. دوسری غلطی کیا کرتے ہیں؟ اس کو وا کی طرح موٹا پڑ جاتے ہیں. اچھا بھی ذا آتا ہے ہمیں، لیکن بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم زیادہ ایگزیجریٹ کر جاتے ہیں، زیادہ جذباتی بھی ہو جاتے ہیں کبھی کبھی، تو کیا کر لیتے ہیں؟ وا پڑ جاتے ہیں. کیسے غلط پڑ جاتے ہیں؟ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا. تو وا پڑھنا ذا کی بجائے غلط ہے. صحیح کیسے ہے؟ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْذُورًا. پھر اس کو ذا کی طرح پڑھنا، یہ تو ہمارا فیوریٹ ہے ہے نا. ذا کو تو یعنی میں اس لیے آپ لوگوں کو اس طرح سمجھاتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو یہ چیزیں یاد رہیں. ابھی میں آپ کو جو میرا ایک طریقہ ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو سمجھانے کا، وہ تھوڑا سا الگ ہے، جو کہ میں یہاں پر میں نے کوشش کی ہے تھوڑا بہت اس کو کرنے کی.
آپ خود بھی اپنے لیے بھی کچھ اس طرح کا طریقہ نکال سکتے ہیں کہ آپ کو وہ چیز یاد رہ جائے. کہتے ہیں نا آڈز اگر کیے جائیں، اگر تھوڑے سے آڈز ہو جاتے ہیں تو وہ انسان کو ہمیشہ یاد رہتے ہیں. تو اسی طرح سے میں بعض اوقات چیزوں کو ایسے جنرلائز کر دیتی ہوں کبھی ہلکے موڈ میں، تاکہ آپ لوگوں کو یاد رہے. ٹھیک ہے. اور اس میں میرا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ میں کسی کو غلط کہہ رہی ہوں، نعوذ باللہ نہیں ہے، کیونکہ میں ہر وقت یہ آپ کو کلیریفیکیشن دیتی ہوں کہ اس میں ہمارا قصور نہیں ہے. ایک تو یہ چیز ہے کہ ہم تجوید کے قاعدوں سے اویئر نہیں ہوتے، ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ تجوید کیا چیز ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ کیونکہ ہم اپنی عام جو ہماری زبان اردو ہے اس کو ایسے ہی بولتے ہیں، تو ہم قرآن میں بھی اس کو الگ سے ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتے. تو اس لیے جو ہے ہم یہ غلطیاں کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب جو ہم نے زا پڑھا تھا، ہر جگہ دال کو زا پڑھا تھا، اب ہم نہیں پڑھیں گے انشاءاللہ و تعالی باذن اللہ، کیونکہ اب ہمیں پتہ چل گیا ہے. ٹھیک ہے. تو زا کو جو ہے وہ دال کی جگہ نہیں پڑھنا. اب ہم نے کیسے نہیں پڑھنا سنیں. فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. ٹھیک ہے. فَأَخَذْ فَأَخَذْ نہیں، کیسے پڑھنا ہے؟ فَأَخَذْ خَذْ خَذْ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیر. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بہترین سے بہترین خوبصورت ترین تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں علم عطا فرمائے اور ہمارا شرح صدر کرے. آمین ثم آمین. اور یہاں پر دیکھیے میں نے اپنا جو ہے وہ انسٹاگرام کا آپ کو جو ہے وہ دیا ہے، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی بھی بات پوچھنی ہے، کوئی رول کے بارے میں آپ کو کلیریفیکیشن چاہیے ہے، تو اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں اور پھر وہاں سے آپ مجھ سے جو بھی آپ کا کوسچن ہو پوچھ سکتے ہیں. اور آج کا ہمارا سبق نمبر 29 اختتام کو پہنچتا ہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.